SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो एक इंतहाई अहम मसले पे है जिस पर हाई कोर्ट का अभी रिसेंटली 2023 में एक फ़ैसला भी आया है कि क्या नाबालिगान जो हैं अपने दादा के ख़िलाफ़ ख़र्चा ना नफ़क़े का केस कर सकते हैं। क्या दादा के ख़िलाफ़ नाबालिगान का ख़र्चा डिग्री हो सकता है। क्या नाबालिगान के ख़िलाफ़ अगर नाबालिगान की डिग्री दादा के ख़िलाफ़ है तो क्या दादा गिरफ़्तार हो सकता है। तो ये सारे सवालों के जवाब हम देंगे और ये जो नई जजमेंट आई है उसमें क्या करार दिया गया है। दादा किस हद तक ज़िम्मेदार है नाबालिगान का, अपने पोता पोती का, और किस सूरत में ज़िम्मेदार है। तो ये सारी चीज़ें मैं आज आप लोगों से डिस्कस करूंगा। आप लोग मेरी वीडियो पसंद करते हैं, इसका शुक्रिया। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियो मिलती रहें। इस टॉपिक पर आने से पहले बताना चाहूँगा कि SNA लॉ एसोसिएट पाकिस्तान को 49 शहरों में सर्विस फराहम करती है। हमारे जो तमाम शहरों में हमारे ऑफिसेज हैं और मेरे पैनल पे सीनियर फैमिली केसेस एक्सपर्ट लायर होते हैं। इसके बावजूद क्लाइंट का आपका एग्रीमेंट भी मेरे साथ होगा और ड्राफ्ट भी मैं खुद तैयार करता हूँ, जरा के सवाल लिख कर भेजता हूँ और फाइनल बहस या तो मैं लिख के भेजता हूँ या मैं खुद बहस करने के लिए उस शहर में आता हूँ। मेरा उस एग्रीमेंट में तमाम डिटेल मौजूद होती है। हम कोशिश करते हैं कि हमने क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज दें। सो आपका किसी भी शहर में कोई भी फैमिली या प्रॉपर्टी इशू हो, आप हमारी सर्विसेज ले सकते हैं। अब आते हैं कि ये दादा किस सूरत में ज़िम्मेदार है और हाई कोर्ट ने अपने फैसले में क्या करार दिया है। ये जो मुकदमा था, पहले ये बता दूँ वो क्या था जिसमें फैसला आया। मुकदमा ये था कि एक केस में बच्चों की जो नाबालिगान की वालदा है उसने अपने नाबालिगान का केस दायर किया अपने शोहर के ख़िलाफ़, यानी बच्चों के वालिद के ख़िलाफ़। वो दावा खर्चा ना नफ़क़े का डिग्री हो गया, उसका इजरा दायर हुआ। वो जो बाप था बच्चों का वो फ़रार हो गया या पेश नहीं हुआ। तो फैमिली कोर्ट ने दादा को आर्डर कर दिया कि वो सारा खर्चा जमा कराए, अदरवाइज़ उसे जेल भेज दिया जाएगा। तो ये आर्डर हुआ। इसके ख़िलाफ़ दादा ने उज़रदारी दायर की, वो खारिज हुई, अपील दायर की, वो भी खारिज हो गई, मामला हाई कोर्ट में आया। अच्छा, हाई कोर्ट ने जो फाइंडिंग दी वो बड़ी अहम है। हाई कोर्ट की फाइंडिंग से पहले मैं बताना चाहूँगा कि दादा से मुतल्लिक क्या कानून है, जो कहाँ मिलता है। एक ही हवाला मिलता है हमें, वो है दफ़ा 370 मुहम्मदन लॉ। उसमें खर्चा ना नफ़क़ा की तारीफ़ बयान की गई कि खर्चा ना नफ़क़े का कौन कब ज़िम्मेदार होगा। उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है 370 के आगे 3 जुज़व हैं, 1, 2, 3। 1 में ये करार दिया गया है कि नाबालिगान के खर्चा ना नफ़क़े का बाप ज़िम्मेदार है, लड़की की शादी तक और लड़के के 18 साल तक बाप खर्चा ना नफ़क़ा देने का ज़िम्मेदार है। और फिर 2 में ये करार दिया गया कि अगर बाप गरीब होगा और माँ अमीर होगी और अच्छे हालात में होगी तो फिर माँ बच्चों के खर्चा ना नफ़क़ा की ज़िम्मेदार होगी उस सूरत में। और सब सेक्शन 3 में ये करार दिया गया है कि अगर माँ और बाप दोनों गरीब होंगे तो उस सूरत में दादा फिर ज़िम्मेदार होगा, दादा के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। ये है 370 मुहम्मदन लॉ। अच्छा, इसमें अब 2 बातें बुनियादी हैं। एक तो ये है कि बाप जो है अगर ज़िंदा होगा तो फिर पहले ज़िम्मेदारी बाप की आयद होती है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जो हाई कोर्ट में फैसले में ये कहा गया, उन्होंने दादा की जो पिटीशन थी वो मंजूर की और उन्होंने करार दिया कि सबसे पहली बात तो ये थी कि दादा उस मुकदमे में फरीक ही नहीं था।
اور اس کے بعد جو اجرا دائر ہوا، درخواست اجرا ڈگری دائر ہوئی، دادا اس میں بھی فریق نہیں تھا. تو جو شخص فریق ہی نہ ہو دعوے میں اور ڈگری میں، اس کے خلاف درخواست اجرا ڈگری دائر نہیں ہو سکتی. اجرا ڈگری صرف اس کے خلاف دائر ہوگی جو دعوے میں فریق ہوگا، جو اس کے خلاف ڈگری صادر ہوئی ہوگی. ایک تو یہ فائنڈنگ دی، اور دوسرا یہ بھی فائنڈنگ دی ہائی کورٹ نے کہ جو ایگزیکیوٹنگ کوڈ ہے اس نے ڈگری پر عمل کرنا ہے. ڈگری میں جو مدیون ڈگری ہوگا اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. اب آ گیا دوسرا سوال ڈسکس کیا گیا کہ 370 کے تحت، سیکشن 370 جو ہے اس کے تحت دادا اگر اسی حالات میں جو اچھے حالات میں ہو، اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ دادا کو پھر دعوے میں فریق بنایا جائے. یعنی کہ اگر دادا، اب میں بتاؤں گا دادا کن صورتوں میں جو ذمہ دار ہوگا. اگر تو باپ، بچوں کے باپ کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو دادا اسٹریٹ وے ذمہ دار ہوگا. ظاہر ہے باپ مر چکا، اب بچوں کے جو باپ تو وہ خرچہ نہیں کر سکتا تو دادا کرے گا، دادے پہ ذمہ داری ہوگی، اور ڈائریکٹ دادا کے خلاف دعویٰ خرچہ نہ نفقہ دائر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دادا جو ہے، باپ جو ہے غریب ہے، جیسے کوئی نشئی ٹائپ لوگ ہوتے ہیں، تو دادا صحیح حالات میں ہے تو پھر دادا کو دعوے میں فریق بنایا جا سکتا ہے اس صورت میں. اچھا، پھر ایک اور صورت یہ بھی ہو سکتی ہے دادا کے خلاف کارروائی کی کہ اگر درخواست اجرا ڈگری میں مدیون ڈگری یا بچوں کا باپ ہے وہ 1 سال جیل گزار آئے اور کہے جی میں نے خرچہ نہیں دینا، میں سال جیل گزاراؤں گا، تو پھر دادا کے خلاف نیکسٹ اسٹیپ پہ کارروائی ہو سکتی ہے، کیونکہ بچوں نے خرچہ نہ نفقہ تو لینا ہے. تو اس صورت میں میری نظر میں کارروائی ہو سکتی ہے. لیکن بہتر یہ ہوگا کہ دادا کو دعوے میں فریق بنایا جائے، کیونکہ اگر دادا اچھے حالات میں ہے، اگر آپ کا موقف یہ ہے تو پھر دادا دعوے میں فریق ہوگا، پھر اس کو موقع ملے گا، آپ کو موقع ملے گا اس کے اچھے حالات ثابت کرنے کا کہ وہ امیر شخص ہے، جائیدادوں کا مالک ہے، یہ اچھی انکم ہے، تو اس کو موقع ملے گا اپنا موقع پیش کرنے کا کہ وہ اچھے حالات میں یہ نہیں ہے. تب اگر اس کے خلاف ڈگری ہوگی تب دادا اس پہ ذمہ دار ہوگا. تو اب اس میں طے جو چیزیں پائی ہیں وہ میں مختصر بتا دیتا ہوں. نمبر 1 کہ اگر دادا دعوے میں فریق نہیں ہے، دادا کے خلاف کوئی ڈگری نہیں ہے، تو دادا کے خلاف صورت میں کارروائی عام طور پہ نہیں ہو سکتی. ہاں، اگر دادا دعوے میں فریق ہے اور ڈگری میں بھی فریق ہے، پھر اجرا میں بھی فریق ہوگا، تو اس کے خلاف کارروائی بالکل ہو سکتی ہے. یا دادا نے اگر ضمانت نامہ دیا ہو تو تب بھی ہو سکتی ہے. یا دادا اگر اچھے حالات میں بھی ہو تب بھی آپ کو اسے دعوے میں فریق بنانا چاہیے. جیسے آپ بچوں کے باپ کو بناتے ہیں ویسے دادا کو بھی بنانا چاہیے کہ وہ خاص حالات پھر آپ لکھیں. کیونکہ عام حالات میں باپ زندہ ہو، باپ اگر کوئی کام کاج کرتا ہو تو پھر دادا پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی. تو ایک اور بات، اگر آپ دادا پر یہ ذمہ داری ڈالیں گے کہ وہ خرچہ نہ نفقہ نابالغان کا دے، تو پھر دادا کی یہ رائٹ بھی ہے کہ وہ نابالغان سے ملاقات کر سکے. کیونکہ اکثر لوگ میں نے دیکھا ہے خواتین بچوں کے دادا پہ کیس تو کر دیتی ہیں، اگر ان کے شوہر کی ڈیتھ ہو گئی ہو تو دادا پہ کیس کر دیا، یا ویسے اس کو ڈال دیا، فریق بنا لیا اجرا میں یا دعوے میں. لیکن جب دادا دادی کی خواہش ہوتی ہے پوتا پوتی سے ملنے کی تو پھر اس صورت میں ان کی ملاقات نہیں کرائی جاتی. تو پھر وہاں ان کا یہ رائٹ بھی ہے. جس طرح باپ کا رائٹ ہے پوتا پوتی سے ملاقات کرنا، اس طرح دادا دادی کا بھی رائٹ ہے پوتا پوتی سے ملاقات کرنا. اگر ہم لوگوں کی سوچ پازیٹیو ہو جائے تو ہمارے بہت سے مسئلے حل ہو جائیں. پرابلم آتی ہے، ہم جتنے لوگ ہیں عدالتیں بھری پڑی ہیں. کیوں بھری پڑی ہیں؟ کیونکہ تمام لوگ اپنے رائٹ سے واقف ہیں، اپنے فرائض سے واقف نہیں ہیں. تھینک یو.